फोकस होगा जो आज सजाएं दी गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। निसार में तेरी गलियों के ए वतन, जहाँ चली है रस्म कि कोई न सर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर चुरा के चले, जिस्म जान बचा के चले। 11 अगस्त वो दिन जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ऐलान किया कि पाकिस्तान सिर्फ मुसलमानों का मुल्क नहीं बल्कि ये दुनिया अक़वाम के तमाम मजलूमों के लिए एक अमन का घर होगा। 11 अगस्त का दिन जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ऐलान किया कि मुल्क बेशक इस्लामी है, लेकिन यहाँ हिंदू को, यहाँ सिख को, यहाँ मसीही को, यहाँ किसी भी नॉन मुस्लिम को उतना ही जीने का हक है जितना किसी मुसलमान को हक है। लेकिन अफसोस की बात है कि आज 11 अगस्त के दिन जिन्ना के फलसफे का कत्ल हुआ। मैं बतौर वकील ये कह रहा हूँ, मुझे अफसोस होता है कि बैरिस्टर मोहम्मद अली जिन्ना जिन उसूलों के लिए खड़े थे, आज पाकिस्तान की अदलिया ने उन उसूलों का कत्ल कर दिया। आज का जो फैसला आया है जिसमें सेनेटर एजाज चोई साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, फॉर्मर गवर्नर उमर चीमा, जिसको मैं पंजाब का शेर दिल बेटा कहता हूँ, जिस तरह उस आदमी ने, वो एक वर्कर, वो एक मेहनती शख्स, वो एक नजरियाती आदमी जो 30 साल से इमरान खान के साथ खड़ा था, कभी ओहदा नहीं मांगा, और जब वो खड़ा हुआ उसने सिर्फ 4 महीने के अंदर साबित कर दिया कि 10-10 साल, 5-5 साल गवर्नर ही नहीं चाहिए। एक शेर दिल शख्स, एक बाहिम्मत शख्स, एक ईमानदार शख्स, एक नजरियाती शख्स जब एक दिन के लिए भी गवर्नर हाउस में आता है, he makes a difference and he made a difference and that's why he is paying the price। तो आज न सिर्फ उनको सजाएं दी गई बल्कि हमारी बच्ची, हमारी बहन आलिया हमजा, जो हमारी एक्स पार्लियामेंटेरियन है, जो एक इंजीनियर है, जो एक बच्ची की माँ है, और उसके साथ साथ सनम जावेद बीवी, छोटी उम्र की, हमारी बहनों, हमारी बच्चों की उम्र की, उनको जो सजाएं दी हैं। आप क्या मैसेज दे रहे हैं दुनिया को? आप दुनिया को ये मैसेज दे रहे हैं कि पाकिस्तान बनने के 77 साल बाद आज पाकिस्तान में बच्चियों से जुल्म हो रहा है, बच्चियों को सजाएं दी जा रही हैं। जब आप मिडिल क्लास की बच्चियों पे, मिडिल क्लास की पढ़ी लिखी लड़कियों पे और आप एजुकेटेड पॉलिटिकल वर्कर्स पे ये दरवाजे बंद करेंगे तो आप मैसेज ये दे रहे हैं कि पाकिस्तान बेशक बनाया तो पॉलिटिकल वर्कर्स ने था, पाकिस्तान बेशक बनाया तो आम आदमी ने था, लेकिन आज जब ये पाकिस्तान आम आदमी की नहीं, ये खास आदमी का पाकिस्तान बन गया, ये अशराफिया का पाकिस्तान बन गया। आपने जमहूरियत को ताकतवरों की घरों की लोंडी बना दिया। कहाँ गया जिन्ना का वो फैसला, कहाँ गया जिन्ना का वो स्टेटमेंट जो उन्होंने स्टाफ कॉलेज में 1948 में दिया था, जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा, आज चकजई साहब ने 11 अगस्त की स्पीच का एक हवाला दिया, मैं 1948 की स्पीच का हवाला देता हूं कि जब कायद आज़म ने आर्म फोर्सेस को कहा कि इट इज वी द सिविलियंस हु आर गोइंग टू मेक द पॉलिसीज एंड यू आर सपोज्ड टू ओबे दोस पॉलिसीज। मैं आज हुकूमत वक्त पे सवाल उठाता हूं, मैं शख्सियात के पीछे कभी नहीं गया, न मैं शख्सियात की हर्जा सराई करता हूं, लेकिन हर ओहदे की एक तकरीम भी है, उसकी एक जिम्मेदारी भी है। फॉरेन अफेयर्स वज़ीर आज़म का काम है। मैंने मीडिया पे और कौमी असेंबली में डिमांड की है और आज आपके सामने, पूरे पाकिस्तान के सामने डिमांड करता हूं कि हमारे आर्मी चीफ अमेरिका गए हैं, 1.5 महीने में 2 बार गए हैं, किसी मुल्की उमूर के लिए गए होंगे, ज़रूरी उमूर के लिए गए होंगे, लेकिन हमारा ये हक बनता है कि कौम को बताया जाए कि वहाँ क्या मुलाकात में क्या बातें हुई, ट्रंप साहब से गुफ्तगू में क्या बातें हुई, क्योंकि ट्रंप से मुलाकात का इस्तेहकाक वज़ीर आज़म पाकिस्तान का था। अगर हमारे आर्मी चीफ गए हैं फबेहा, लेकिन कौमी असेंबली को इन कैमरा बताया जाए कि ये जो 2 मुलाकातें हुई हैं और जो हो रही हैं उसमें क्या डिस्कस हुआ है, ताकि कौम भी आपके फैसलों के साथ खड़ी हो। और हम ये भी तवक्को करते हैं कि हमारे आर्मी चीफ जो एक इस्लामी फौज के सरबराह हैं, उन्होंने अमेरिका जाके गजा पे ज़रूर बात की होगी, उन्होंने अमेरिका जाके ज़रूर इस बात का उनको कहा होगा कि जो जुल्म हो रहा है, अमेरिका इसराइल से ये कहे कि बस करो और ये जुल्म बंद करो। हम इस मुल्क में जमहूरियत चाहते हैं। हम ये समझते हैं कि इमरान खान साहब एक शख्स नहीं, एक सोच का नाम है। इमरान खान के साथ आज पूरी पाकिस्तानी कौम क्यों खड़ी है?
وہ لوگ جو رجیم چینج میں عمران خان کے خلاف تھے، جو رجیم چینج میں ان 47 والوں کے ساتھ تھے، آپ نے دیکھا کہ آہستہ آہستہ کرتے کرتے وہ رجیم چینج کے ان کے حصہ دار آج عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ان کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو گیا ہے کہ رجیم چینج غلط تھا، ان کا احساس ہو گیا کہ امریکہ کی حمایت پہ حکومتیں بدلنا غلط تھا، ان کو احساس ہو گیا کہ اسٹیبلشمنٹ کا اس طریقے سے سیاست میں رول جو ہے وہ غلط تھا۔ میں آج اپنی جماعت کی طرف سے یہ بھی کہتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ سے جب عمران خان بات کرنے کی بات کرتے ہیں طاقتوروں سے، کبھی بھی بات کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ان کو ہٹا کے ہمیں گھوڑے پہ بٹھاؤ، نہیں۔ اگر ایسی بات ہوگی تو علی محمد، اسد قیصر، ثناء اللہ مستی خیل، اچکزئی صاحب، سردار لطیف کھوسا، ہم ان باتوں کے خلاف ہوں گے۔ عمران خان کا نقطہ آئینی ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بیچ میں سے نکل جائیں، ہم عوام کے لوگ ہیں، ہم نے یہ ملک بنایا ہے، ہمارے پرکھوں نے آزاد کیا تھا، ایک سیاسی جدوجہد سے آزاد کیا تھا، گھوڑے کی پیٹھ پہ بیٹھ کے نہیں آزاد کیا تھا، ہم اس کو چلا سکتے ہیں۔ جب آپ اپنے روایتی رول میں جاتے ہیں ہم آپ کو سر آنکھوں پہ بیٹھاتے ہیں، لیکن آپ جب اپنے رول کو کراس کرتے ہیں وہاں پھر گلہ ہوتا ہے۔ ایک شہید کے گھر کون سا سیاسی لیڈر ہے جو نہیں جاتا؟ کون سا سیاسی لیڈر ہے جو شہید کو اون نہیں کرتا؟ علی محمد اون کرتا ہے، عمران خان اون کرتا ہے، اچکزئی اون کرتا ہے، اسد قیصر اون کرتا ہے، بیرسٹر گوہر، سب اون کرتے ہیں۔ لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو شہادتیں ہو رہی ہیں، خدا را سمجھیں کہ قوم لاکھوں کی تعداد میں کھڑی ہو رہی ہے، ممند میں کھڑی ہو رہی ہے، باجوڑ میں کھڑی ہو رہی ہے، وزیرستان میں کھڑی ہو رہی ہے۔ وہ خیبر ڈسٹرکٹ میں تیرا میں کیوں کھڑے ہو رہے ہیں؟ لاکھوں لوگ ہاتھوں میں امن کے جھنڈے لے کے کھڑے امن مانگ رہے ہیں۔ خدا را ان پختونوں کو عزت دیں، خدا را ان پختونوں کی جانوں کی عزت کی، مال و جان کی حفاظت کریں۔ یہ تو وہ پختون ہے جو بغیر وردی کے بارڈر پہ کھڑے تھے جب عمران خان وزیر اعظم تھے اور شاہ محمود وزیر خارجہ تھے۔ ایک ڈرون کی مجال تھی کہ پاکستان کے ایئر سپیس میں انٹر ہوتا، امن تھا، افغانستان کے ساتھ امن ہو رہا تھا، تجارتی معاملات کھل رہے تھے۔ یہ میرے ساتھ اسپیکر صاحب میرے دائیں ہاتھ میں بیٹھے ہیں، اگر میں ایک بات کی تعریف نہ کروں تو زیادتی ہوگی۔ جس طریقے سے اسد قیصر صاحب غلام خان میں، تورخم میں اور پورے بارڈر میں وہ کوشش کر رہے تھے کہ ہمارے تجارتی راستے کھلیں اور سینٹرل ایشیا تک ہماری تجارت پھیلے۔ آج اس قوم کو ایک سیاسی استحکام کی ضرورت ہے، آج اس قوم کو عمران خان کی ضرورت ہے، اور ہم آج 11 اگست کے دن صرف ایک ڈیمانڈ کرتے ہیں، ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے، ہمیں جناح کا پاکستان چاہیے، ہمیں جناح کا پاکستان دے دو، اپنا پاکستان اپنے گھر واپس لے جاؤ۔ ہماری نہ اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہے، نہ نون لیگ سے لڑائی ہے، ہماری لڑائی اس سوچ سے ہے جو عوام کو اقتدار کے سنگاسن سے نکال کر ڈرائنگ روموں میں فیصلے کرتے ہیں۔ پاکستان ڈرائنگ روم میں نہیں بنا تھا، پاکستان ان کھلے میدانوں میں، ان کھلیانوں میں ایک سیاسی موومنٹ سے بنا تھا۔ اور آخری بات، بڑے دکھ کے ساتھ وہ تصویر پورے پاکستانی دیکھیں جب باجوڑ کی ایک ماں ایک گاڑی کے ڈالے میں بیٹھ کے اپنے سامان کے ساتھ حیران و پریشان کہ اپنے ملک میں 85-90 سال کی عمر میں پھر بے گھر ہو گئی، اس کو کس بات کی سزا دی جا رہی ہے؟ باجوڑ کی بوڑھی ماں کس بات کی سزا وہ کھا رہی ہے؟